अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबर खिताब से मुखातिब है। नाज़रीन, पाकिस्तान में सियासी पारा खौफनाक हद तक बढ़ चुका है, खौफनाक हद तक बढ़ गया है। इमरान खान साहब का जो अब ट्वीट आया है, इसने बहुत सारी जो उम्मीदें थी उन्हें रौन दिया, बल्कि उन्हें लात मार दी है। इमरान अहमद खान नियाज़ी ने सियासी पारे को खौफनाक हद तक बढ़ा दिया है। और इमरान खान ने इससे पहले ये बाक़तन कहा भी था, या डट जाओ या हट जाओ। यानी खान ने वार्निंग दी थी, और अब इमरान खान बता रहा है कि क्यों वार्निंग दी थी। इमरान खान ने इसमें उस वाक़े का जिक्र किया है जिस पर टाउट खेलता है, जो पाकिस्तान के अंदर एक बहुत बड़ा मुअम्मा बना हुआ है, बहुत बड़ा सवाल है। और ये पाकिस्तान के ज़ाहिर है इस वक्त के फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब के हवाले से है, और उस वक्त के खुफिया इदारे के सरबराह जनरल आसिम मुनीर साहब के हवाले से है। खान ने आज इस हवाले से बातचीत की है। मैं खान साहब का ट्वीट आपके सामने पढ़कर रख देता हूँ। लेकिन इस ट्वीट से एक बात बड़ी वाज़ेह है कि कोई बैकडोर डिस्कशन, कोई बातचीत, कोई नेगोशिएशंस, डिस्कशन, कोई टेबल पर आना, कोई बातचीत खल्ली वली। ये खान ने इन सारी चीज़ों को टाटा बाय बाय कर दिया है। और ये एक दफ़ा फिर एक ऑल आउट कन्फ्रंटेशन है जो कि नजर आ रही है, वाज़ेह नजर आ रही है। इमरान खान ने इमरान खान के अकाउंट से जो ट्वीट आया है, ज़ाहिर खान ने अडियाला जेल में जो वकला और शख्सियात से गुफ्तगू की है। इमरान खान ने कहा कि जो हक पर खड़ा होता है वो हारता नहीं है। अल्लाह ताला का कुरान पाक में फरमान है कि मैं किसी ऐसी कौम को तबाह नहीं करता जो हक सच पर खड़ी होती है। हजरत अली का कौल है कि कुफर का निज़ाम चल सकता है मगर नाइंसाफी का निज़ाम नहीं। झूठा और धोखेबाज खुद ब खुद बेनकाब हो जाता है। 9 मई दर हकीकत लंदन प्लान का हिस्सा था, जिसका मकसद ही मुल्क की सबसे बड़ी सियासी जमात तहरीक इंसाफ को खत्म करना था, जिसमें मुझे और दीगर पार्टी अरकान और कारकुनों को पहले से तयशुदा मंसूबे के तहत जेल में डाला गया। हमारा मैंडेट लूट कर चोरों को मुल्क पर मसलत किया गया है। हम पर हर तरह की फस्तायत के पहाड़ तोड़े गए हैं। हमारे लोगों पर गोलियां चलाई गई हैं और हम पर झूठे केसेस बनाए गए हैं। लेकिन अब इसका सबसे खौफनाक पार्ट और अहम तरीन पार्ट शुरू होता है। इमरान खान ने कहा कि मैंने बतौर वज़ीर आज़म जनरल आसिम मुनीर को DG ISI, डायरेक्टर जनरल इंटर सर्विस इंटेलिजेंस, यानी पाकिस्तान की प्रीमियर जो इंटेलिजेंस एजेंसी है, ये उसके सरबराह थे, DG थे जनरल आसिम मुनीर साहब उस वक्त। और इमरान खान साहब ने ज़ाहिर है खान साहब के दौर में फैसला हुआ और इन्हें हटा लिया गया था वहाँ से। तो खान ये लिखते हैं कि मैंने जनरल आसिम मुनीर को DG ISI के ओहदे से हटाया तो आसिम मुनीर साहब ने अपने ज़राए से बुशरा बीबी तक रसाई की कोशिश की कि मैं इस हवाले से आपसे बात करना चाहता हूँ। यानी उस वक्त के DG ISI ने बुशरा बीबी से बातचीत करने की कोशिश की कि मैं आपसे बात करना चाहता हूँ, जिस पर बुशरा बीबी ने साफ इनकार कर दिया कि मेरा इन मामलात से कोई ताल्लुक नहीं है, लिहाजा मैं आपसे मुलाकात नहीं करूंगी। अब ये एक डिबेटेबल चीज़ है बहुत ज़्यादा, क्योंकि इसके ऊपर टाउट या मुख्तलिफ जो लोग आकर बातचीत करते हैं, यानी जो दूसरी तरफ का जो बयान है वो ये होता है अक्सर के बुशरा बीबी के बारे में असल में इमरान खान साहब को आसिम मुनीर साहब ने कुछ चीज़ें बताई कि जनाब ये करप्शन हो रही है, फरागोगी वाला मामला और दूसरे तीसरे मामले बताए गए। तो उसके बाद इमरान खान साहब ने इन्हें साइड लाइन पर कर दिया कि मेरी बीवी के ऊपर क्यों बातचीत हो रही है। और फिर तो कुछ तो ये रिपोर्ट कर रहे हैं कि 2-3 दिन इमरान खान साहब बाहर ही नहीं आए बनने गला से, तो ये भी रिपोर्ट हुआ। लेकिन अब खान जो अपनी तरफ का पहली दफा खान जो बातचीत कर रहे हैं, खान ये कह रहे हैं कि असल में मैंने जब आसिम मुनीर साहब को साइड लाइन किया तो उसके बाद इन्होंने बुशरा बीबी से खुद कॉन्टैक्ट किया कि मैं आपसे मिलना चाहता हूं, तो बुशरा बीबी ने उनसे इनकार कर दिया, मेरा इन मामलात से कोई ताल्लुक नहीं है और मैं आपसे नहीं मुलाकात कर सकती। बुशरा बीबी के गुज़श्ता 14 माह की नाहक कैद और जेल में नारवा सलूक के पीछे जनरल आसिम मुनीर का ये इंतकामी रवैया ही कार फरमा है। यानी ये सख्त तरीन बात है। मुझे जेर करने के लिए जिस तरह मेरी अहलिया बुशरा बीबी को इंतकाम का निशाना बनाया जा रहा है, इस तरह पाकिस्तान की तारीख में आमरीत के दौर में भी किसी के साथ नहीं हुआ। इन पर एयानत का इल्ज़ाम लगाया गया है जो कि साबित भी नहीं हुआ, लिहाजा एक केस से दूसरे में गिरफ्तारी डाल दी जाती है। वो एक घरेलू खातून है जिनका सियासत से कोई ताल्लुक नहीं है। 4 हफ्तों से मेरी अहलिया से मुलाकात भी नहीं करवाई जा रही। जेल ज़ाब्ते के मुताबिक कल मेरी अपनी अहलिया से मुलाकात का दिन तय था, मगर अदालती हुक्म के बावजूद तयशुदा शेड्यूल के मुताबिक मेरी मुलाकात नहीं करवाई गई। कल हमारे एक MNA अब्दुल लतीफ़ चित्राली को 9 मई के झूठे मुकदमे में सजा सुनाई गई है, किस सबूत की बुनियाद पर। इस तरह डॉक्टर यास्मीन राशिद को जेल में रखा गया है और शाह महमूद कुरैशी अगर मतलूबा बयान दे दें तो उन्हें कैद से रिहा कर दिया जाएगा या रिहाई मिल जाएगी। इंसदाद दहशतगर्दी अदालत और तमाम जजेस सब मिले हुए हैं, क्योंकि 9 मई को जो CCTV फुटेजेस चोरी करने वाले हैं जजेस उनकी पेश करने का हुक्म नहीं देते। यानी वो कहेंगे 9 मई को कि जो CCTV फुटेजेस चोरी हुई हैं जजेस उन वीडियोस को पेश करने का हुक्म नहीं देते, बल्कि जो एविडेंस पेश किया जाता है, बहुत सारे वकला ये बताते हैं, पत्थर हैं, लाठियां हैं, डंडे हैं, सोटे हैं, खाली प्लास्टिक की बोतलें हैं। और फिर जो गवाहान हैं उनके अंदर पुलिस के लोग हैं, उनके अंदर इदारों की शख्सियत, वो कह रहे हम गवाएं, हमने सुना है। 1-2 पुलिस वाले तो ये कहते हैं कि ज़मान पार्क के अंदर ये प्लानिंग हो रही थी
ہم کمبل اپنے اوپر ڈال کر اندر گئے اور ہم اس محفل کے اندر موجود تھے. یعنی وہ کہہ رہے ہیں ہم چھپے ہوئے تھے اور خان صاحب اور یہ سب مل کر پلاننگ کر رہے تھے جناب یہ 9 مئی کے حوالے سے. پھر اس کے بعد عمران خان صاحب کہتے ہیں کسی جج نے ہمت نہیں کی کہ وہ سی سی ٹی وی فوٹیج منگوائے اور ثبوتوں کی روشنی میں فیصلہ سنائے. ہم بے قصور ہیں اور ہمارے لوگوں کو ثبوتوں کی عدم موجودگی اور غیر فیئر ٹرائل کے سزائیں سنائی جا رہی ہیں. ہم تمام عدالتوں میں 9 مئی کی سی سی ٹی وی فوٹیج منگوانے کے لیے درخواستیں دیں گے. میں نے 9 مئی اور 26 نومبر کے قتل عام کے منصفانہ تحقیقات کے لیے جوڈیشل کمیشن کے قیام کا مطالبہ کیا تھا جس پر کوئی پیش رفت نہیں ہوئی. پاکستان میں عدلیہ اتنی ڈسگریسفل کبھی نہیں تھی جتنی آج ہے. پہلے ایک جسٹس منیر تھا جسے اس کے ناجائز فیصلے کے باعث دنیا جانتی ہے. قاضی فائز عیسیٰ نے بھی وہی روش اختیار کی ہے. اب سارے ججز ملے ہوئے ہیں اور صرف اپنی نوکریاں بچانے کے چکروں میں ہیں. اڈیالہ جیل میں ناحق قید عمران خان کی وکلا اور میڈیا سے گفتگو. یہ سخت ترین گفتگو ہے. اس میں عمران خان صاحب بتا رہے ہیں کہ جو موجودہ فیلڈ مارشل ہیں انہوں نے اس دور میں رابطہ کرنے کی کوشش کی. بشرا بی بی نے انکار کیا اور پھر یہ بھی خان صاحب کا الزام ہے کہ اس رویے کی وجہ سے اصل میں جنرل عاصم منیر صاحب کو بشرا بی بی کے اوپر غصہ ہے. اٹس اے ویری سیریس تھنگ اور ظاہر ہے محسوس ہو رہا ہے کہ یہ ریئیکشن آیا ہے جس طریقے سے, چونکہ اس کے بعد ذکر ہو رہا ہے کہ 9 مئی میں جو تحریک انصاف کے ایک ایم این اے کو باقاعدہ سے سزا دی گئی, چترالی صاحب کو ڈی سیٹ انہیں کیا جا رہا ہے. ظاہر ہو گئے ڈی سیٹ, جب سزا ہو گئی ہے تو ڈی سیٹ ہو گئے ہیں. اور پھر یہ خبریں بھی آ رہی ہیں کہ تقریباً 50 سے 52 سیٹیں تحریک انصاف کی چھیننی ہے 9 مئی والے سارے معاملات میں. ادھر سے اگر یہ کیا گیا تو ادھر سے خان کا یہ ٹویٹ آ گیا ہے, خان کی یہ اسٹیٹمنٹ آ گئی ہے. کیا عمران خان کبھی ویسے بتائیں گے کہ انہوں نے اس وقت جنرل عاصم منیر صاحب کو کیوں سیک کیا تھا یا انہیں کیوں ہٹایا تھا؟ ظاہر ہے یہ بہت بڑا عہدہ ہے, یہ بہت بڑی پوزیشن تھی جہاں سے عاصم منیر صاحب کو سائڈ لائن کیا گیا تھا. تو یہ بہت بڑا سوال ہے اور آنے والے ٹائم میں شاید عمران خان صاحب اس واقعے کو بتائیں گے بھی اور اصل حقائق بھی سامنے رکھیں گے کہ آخر اس کی وجہ کیا تھی, کیوں خان صاحب نے انہیں ہٹایا تھا. اب ایک اور جو خان صاحب کا ٹویٹ آیا ہے, اب اس کا جو پہلا حصہ ہے ابھی تک نہیں آیا. عمران خان کل ہونے والے سمبڑیال ضمنی الیکشن کے حوالے سے پیغام. سمبڑیال الیکشن میں تمام لوگ بڑھ چڑھ کر حصہ ڈالیں. اچھا, یہ بڑے اہم ترین انتخابات ہونے والے کل یعنی آج ہونے والے ہیں اور ایک بڑی تگڑی موومنٹ ہے وہاں پر. چلیے تحریک انصاف کی تمام شخصیات گئی ہیں لیکن جو رول محترمہ عالیہ حمزہ صاحبہ کا رائے وہ غیر معمولی تھا, بڑا تگڑا ان کا کردار تھا, تگڑا ان کا رول تھا جو کہ انہوں نے باقاعدہ سے نبھایا ہے. لیکن سمبڑیال ابھی PP52 میں ابھی انتخابات ہوئے نہیں ہیں لیکن بہت سارے ٹاؤٹ یہ اسٹیٹمنٹیں دینا شروع ہو گئے سوشل میڈیا پر آ کر کہ 10,000 کی لیڈ سے مسلم لیگ نون وہاں سے جیتے گی. 10,000 کی لیڈ سے ٹاؤٹ ابھی سے کہہ رہا ہے کہ 10,000 کی لیڈ سے ہم جیتنے والے ہیں. اب خود ہی اندازہ لگائیں چونکہ ٹاؤٹ بہت باخبر ہے, یا پھر جو منصوبہ ہوتا ہے یا پلان ہوتا ہے ٹاؤٹ کو بٹھا کر یا اس کے سامنے یہ سارا بیان کیا جاتا ہے. تو ٹاؤٹ یہ کہہ رہا ہے کہ 10,000 کی لیڈ سے یہ مسلم لیگ نون کی شخصیت باقاعدہ سے جیتنے والی ہے. پھر کچھ اور خبریں آ رہی ہیں, یہ خبریں بھی آ رہی ہیں کہ سمبڑیال 52 PP52 میں الیکشن چوری کرنے کی تیاریاں شروع. رات گئے RO دفاتر کے ارد گرد کنٹینرز لگا کر راستے بند کیے جا رہے ہیں اور عوام کل بھرپور ظاہر ہے ووٹ کا پہرا دے گی. اور یہ بھی رپورٹ ہو رہا ہے کہ جناب وہاں پر کنٹینرز پہنچ گئے, ظاہر بڑی نفری تعینات ہوگی. بہرحال جو بھی ہوگا انتخابات کا آپ کو پتہ ہی ہے جو حال بنا ہوا ہے اور جس طریقے سے معاملات کو چلایا جا رہا ہے, بٹ تھنگز آر گیٹنگ سیریس. چونکہ آج جو عمران خان کا اڈیالہ جیل سے پیغام آیا ہے اس میں خان نے بڑا واضح کہا کہ پورے پاکستان کے اندر ایک تحریک چلے گی, ایک عوامی میسو موومنٹ پورے پاکستان کے اندر ہوگی. سڑکیں بند, دکانیں بند, بازار بند, ادھر ایجیٹیشن ہو رہی ہے, ادھر ایجیٹیشن ہو رہی ہے, ادھر سے ویڈیوز, ادھر سے ویڈیوز, اور پورے پاکستان کے اندر خان کا یہ کہنا ہے کہ میں کروں گا. اور پھر عمران خان کا یہ کہنا ہے کہ اس تحریک کو میں خود لیڈ کروں گا. اب لیڈ ظاہر ہے اگر خان اڈیالہ جیل سے کرتے ہیں تو کمیونیکیشن کیسے ہوگی, خان کا پیغام کیسے باہر آئے گا, خان کیسے آرڈرز دے گا, کیسے ڈائریکشن ان ساری چیزوں کو طے کرے گا. تو یہ ظاہر ہے ابھی چیزیں ڈسکس ہونی ہے اور کھل کر سامنے آتی ہے. بٹ لیٹس سی اس ٹویٹ کا کیا رسپانس آتا ہے. خیال رکھیے گا, اپڈیٹ کریں گے. اللہ حافظ.